बेवा मुशरिकों से तंग आए हैं, सितम की देख से करता है बंदों का गला उठिए। आइए मैं आपके सामने एक तारीखी बाब पेश करता चलूं। बाबरी मस्जिद की तारीख को आप देखिए, आप पढ़िएगा। बाबरी मस्जिद की शहादत मुल्क की तारीख का एक सियाह तरीन बाब है। 6 दिसंबर 1992 को उत्तर प्रदेश के अयोध्या में वाकई तारीखी बाबरी मस्जिद को कुछ शरपसंदों ने शहीद कर दिया था। दिल के हक में दिए गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखे गए ये 10 कवानीन हमेशा याद रखिएगा और अपनी नस्लों को याद करवाए, इंशाल्लाह जरूरत के वक्त काम आएंगे। देखिए नंबर 1, मीर बकी ने 1528 में मस्जिद बनवाई, फैसले में ये माना गया। पैगाम मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूँ कि ये वीडियो आप अपने तमाम तर दोस्तों अहबाब के साथ शेयर करें ताकि आप इस हकीकत से आया हो जाए, आप इस हकीकत से आशना हो जाएं कि बाबरी मस्जिद की हकीकत क्या है, बाबरी मस्जिद की तारीख क्या है, कब क्या हुआ। इस बात से आप ताकि आशना हो जाएं ताकि तमाम तर लोगों के सामने ये बात ज़ाहिर हो जाए। सताते हैं बहुत आदाए दीन तेरे गुलामों को, सताते हैं बहुत आदाए दीन तेरे गुलामों को, परेशान हाल उम्मत है शहे हर दूसरा उठिए। लगाया आपने जिस पौधे को अपने दस्ते मुबारक से, उसी को काटते हैं अशकियाए बहरे खुदा उठिए। वही गुलशने सहाबा ने जिसे खूनों से सींचा था, उजाड़ा जा रहा है अब तो ए बहरे सखा उठिए। तुम्हारे नाम लेवा मुशरिकों से तंग आए हैं, सितम की देख से करता है बंदों का गला उठिए। रसूल हाशमी उठिए, खबर लीजिए अपने गुलामों की, मुसलमानाने आलम है बला में मुब्तला उठिए। वो दीन पाक जिस पर करबला में तुम हुए कुर्बान, मिटाया जा रहा है ए शहीदे करबला उठिए। वही इस्लाम जिसको आपने था जिंदा फरमाया, तुम्हारे सोने से फिर सो गया गौसुल वरा उठिए। तुम ही हो बादशाह हिंद, तुम ही हो बादशाह हिंद, रहमत हो गरीबों पर मेरे अजमेरी ख्वाजा ए मोइनुद्दीन रहनुमा उठिए। फकीर कादरी की रुदात सुन लो मुफ्ती आजम, फकीर कादरी की रुदात सुन लो मुफ्ती आजम, मुस्तफ़ा के वास्ते या सैयदी या मुर्शदी ए इब्ने रजा उठिए। आइए मैं आपके सामने एक तारीखी बाब पेश करता चलूं। बाबरी मस्जिद की तारीख को आप देखिए, आप पढ़िएगा। बाबरी मस्जिद की शहादत मुल्क की तारीख का एक सियाह तरीन बाब है जिसने हिंदू मुस्लिम के दरमियान नफरत का जहर घोला है। सियासी मकसद बराबरी के लिए इस मस्जिद को इस्तेमाल किया जाता रहा। 6 दिसंबर 1992 को उत्तर प्रदेश के अयोध्या में वाकई तारीखी बाबरी मस्जिद को कुछ शरपसंदों ने शहीद कर दिया था, जिसको तकरीबन 31 साल से जायद का अरसा हो चुका है। ये वो तारीखी मस्जिद है जो मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के अहद में ऊद के गवर्नर मीर बकी असफहानी ने तामीर करवाई थी, जिसमें 1949 ईस्वी तक अजान की सदा बुलंद होती रही और मुसलमान नमाज अदा करते रहे। 421 साल इस कदीम बाबरी मस्जिद में 23-22 दिसंबर की रात चंद शरपसंद अनासिर ने मस्जिद के दरमियान गुंबद के ऐन मेहराम में राम और दीगर मूर्तियां रख दी। फिर 6 दिसंबर 1992 ईस्वी को रोज यकशंबा बाबरी मस्जिद को मुनहदिम कर दिया गया था। ये है एक बाब था बाबरी मस्जिद का। दिल के हक में दिए गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखे गए ये 10 कवानीन हमेशा याद रखिएगा और अपनी नस्लों को याद करवाए, इंशाल्लाह जरूरत के वक्त काम आएंगे। देखिए नंबर 1, मीर बकी ने 1528 में मस्जिद बनवाई, फैसले में ये माना गया। और नंबर 2, 1857 से 1949 तक कब्जा और इस्तेमाल रहा, फिर जमीन दूसरे गिरोह की कैसे हुई, ये सुप्रीम कोर्ट में फैसला माना गया। और नंबर 3, बाबरी मस्जिद में आखिरी नमाज 16 दिसंबर 1949 को पढ़ी गई, ये फैसले में माना गया। नंबर 4 आप देखेंगे 22 और 23 दिसंबर 1949 को मूर्तियां रखना गैर कानूनी था, ये फैसले में माना गया। और नंबर 5 आप पढ़ेंगे, गुंबद के नीचे की जमीन राम की जाए पैदाइश है, ये कहीं पे भी साबित नहीं और ना सुप्रीम कोर्ट में ये साबित हो पाया। और नंबर 6, जमीन पर दावा मियाद के अंदर है, जिस पर अब फैसला नजर सानी के लायक है। और नंबर 7, 6 दिसंबर 1992 को मस्जिद गिराया जाना ये गैर कानूनी था, फैसले में माना गया। और नंबर 8, हिंदू सैकड़ों सालों से पूजा करते रहे हैं, इस बुनियाद पर पूरी जमीन कैसे। और नंबर 9, ये क्यों ज़ेरे गौर नहीं हुआ कि मस्जिद की जमीन का तबादला या मुंतकली नहीं हो सकती। और नंबर 10, फैसले में माना गया कि मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई गई, फिर आखिर ऐसा क्यों है। सुप्रीम कोर्ट ने जब अपना आखिरी फैसला दे दिया, आखिर मुसलमानों के साथ ऐसा क्यों। मुसलमानों, ये गौर और खौस का मकाम है। आज हम अपने सहाबाई किराम की तारीख को भूल चुके हैं, अपने असलाफ के रास्ते पर हमने चलना छोड़ दिया, अपने बुजुर्गों के रास्ते पर चलना छोड़ दिया और खानकाहों से हमारा रिश्ता जो वाबस्ता था वो मुनक़ता होता चला जा रहा है। आखिर ऐसा क्यों। कहीं ऐसा ना हो आज हमसे बाबरी मस्जिद छीनी गई है, कल कहीं ऐसा ना हो हमारी और दीगर मस्जिदें भी छीनी जाए। बेहतर ये है कि हम पहले से ही अपनी मस्जिदों को शादो आबाद करने की कोशिश करें। बेहतर ये है
کہ ہم اپنے گاؤں محلے کی مسجدوں کو شاد و آباد رکھیں، نماز کی پابندی کریں، 5 وقتہ نماز کی پابندی کرتے ہیں چلے آئیں، اور تاریخ اسلام کے باب کو آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام کتنی مشکلوں اور مشقتوں سے پھیلا ہے۔ صحابہ کرام اور میرے حضور علیہ السلام نے کتنی مشکلیں برداشت کی ہیں، تب جا کر یہ اسلام پھیلا ہے۔ آپ تاریخ کا باب پڑھیں گے، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام سے ایک بار پوچھا کیا حضور آپ کے اوپر احد کے دن سے بھی کوئی سخت دن آیا ہے، کیونکہ تاریخ اسلام میں اس دن سے کوئی سخت دن آیا ہی نہیں تھا جب 70 صحابہ کرام کی لاشیں سامنے پڑی ہوئی تھی، حضور کے سر انور پر پٹی بندھی ہوئی تھی، اور حضور کے چچا جان حضرت حمزہ کو صرف شہید ہی نہیں کیا گیا تھا بلکہ ان کے سینے میں اور آنکھوں میں نیزے چبھا دیے گئے تھے۔ تو جب حضرت عائشہ صدیقہ نے حضور سے پوچھا حضور کیا آپ کے اوپر اس دن سے بھی کوئی سخت دن آیا ہے، یہ بات سننی تھی، میرے حضور کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، آنسو کے قطرات ایسے جاری ہونے لگتے ہیں جیسے کسی تسبیح کے دانے ٹوٹ جاتے ہیں۔ میرے حضور فرمانے لگتے ہیں عائشہ صدیقہ جب میں طائف کے بازار میں ان 3 بادشاہوں کے پاس اسلام کی دعوت لے کر گیا، انہوں نے اس دعوت کو قبول تو نہیں کیا، اس دعوت کو مسترد کر دیا، بلکہ میں نے ان سے ایک راز کہا تھا کہ یہ راز ہمارے اور تمہارے درمیان ہونا چاہیے، انہوں نے اس بات سے بھی انکار کر دیا۔ یہیں تک محدود نہیں بلکہ جب میں اپنے شہر کی طرف واپس لوٹنے لگے، جب حضور علیہ السلام اپنے شہر کی طرف واپس لوٹنے لگے تو حضور علیہ السلام کے اوپر پتھروں کی برسات کی جاتی ہے، اپنے اوباش لڑکوں شیطانی غلاموں کے ہاتھوں میں وہ پتھر دے دیتے ہیں اور حضور پر پتھروں کی برسات کی جاتی ہے۔ جب حضور تکلیف کی شدت کی وجہ سے بیٹھ جاتے ہیں، وہ ان کو کندھوں سے پکڑتے ہیں، اٹھاتے ہیں، پھر پتھروں کی برسات کرتے ہیں۔ یہیں تک محدود نہیں ہے بلکہ حضور کی نالین مبارک خون سے بھر جاتی ہے، تو وہ غلام حضور کی بارگاہ میں عرض کرنے لگتا ہے کہ یا رسول اللہ آپ ان کے لیے بد دعا کر دیجئے اور یہ نیست و نابود ہو جائیں گے، ان کی چیخ ہم اپنے کانوں سے سنیں گے۔ لیکن نہیں، جب تکلیف کی شدت زیادہ ہی بڑھ جاتی ہے تو میرے حضور کے ہاتھ اٹھ جاتے ہیں اور حضور لغوا ہو جاتے ہیں، اور جب ہاتھ اٹھتے ہیں آپ الفاظ سنیں گے حضور کے کیا الفاظ حضور کی زبان سے نکل رہے تھے، اتنی تکلیفیں دینے کے باوجود دعائیں نکلتی آ رہی تھی۔ حضور علیہ السلام جب لغوا ہوئے ہاتھوں کو بلند کیا، وہ غلام سوچنے لگا حضور بد دعا کرنے لگے، لیکن نہیں، حضور کے الفاظ یہ تھے یا رسول اللہ میری قوم کو ہدایت دیجئے، میری قوم پر رحم فرمائیے، اتنی تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود دعائیں نکلتی چلی جا رہی ہے۔ یہ ہے قوم کا درد، یہ ہے اسلام۔ آپ کو پتا ہے، آپ تاریخ کا باب پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام نے کتنی مشکلیں برداشت کی ہیں، نہ جانے کتنے کتنے دن تک میرے حضور بھوکے پیٹ سفر کیا کرتے تھے، اسلام کی تبلیغ کیا کرتے تھے۔ حضور علیہ السلام کے پیٹ پر نہ جانے کتنے کتنے دنوں تک پتھر بندھا رہے کرتے تھے، اور شیخین حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فرماتے ہیں ایک دن ہم کسی کام سے کسی حج سے باہر نکلے تو حضور علیہ السلام سے ملاقات ہو جاتی ہے، تو حضرت عمر اور حضرت ابوبکر صدیق حضور کو اپنے شکم سے اوپر سے کپڑا اٹھا کے دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیے حضور بھوک کی تکلیف کی وجہ سے گھر پر رہا نہیں گیا، دیکھیے ہم نے اپنے پیٹ کو اوپر پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ اتنے میں میرے حضور اپنے شکم انور سے اپنا کپڑا اٹھاتے ہیں، دیکھتے ہیں میرے حضور کے شکم انور پر 3 پتھر بندھے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ ہے تاریخ اسلام کا ایک پرسوز مقام، اتنی مشکلوں سے اسلام پھیلا ہے، آج ہم کتنی بے قدری کیے جا رہے ہیں۔ ہم تو خوش قسمت ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں مسلمان بنایا، اللہ رب العزت نے ہمیں سنی گھرانے میں پیدا کیا، حضور کا امتی پیدا کیا۔ آپ کو پتا ہے ہم اس نبی کے امتی ہیں جس کی امت میں داخل ہونے کے لیے نبی بھی دعا کیا کرتے تھے۔ محترم حضرات، غور و خوض کا مقام ہے، آج ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ایمان کی حفاظت کریں، اپنی مسجدوں کی حفاظت کریں۔ یہ کل کا جو دن ہے آپ ذکر و اذکار میں گزاریں، اپنی مسجدوں میں ذکر و اذکار کی تسبیح جاری رکھیں، کل کے دن ذکر و اذکار کو تسلسل سے کرتے رہیں، تاکہ ایک نہ ایک دن ہمیں یہ وقت بھی دیکھنے کو آئے کہ ہمیں اپنی مسجدیں واپس مل گئی ہیں اور ہمیں اپنا وقار کھویا ہوا واپس مل گیا۔ میں یہ پیغام میں آپ لوگوں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ اپنے تمام تر دوست و احباب کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ آپ اس حقیقت سے آیا ہو جائیں، آپ اس حقیقت سے آشنا ہو جائیں کہ بابری مسجد کی حقیقت کیا ہے، بابری مسجد کی تاریخ کیا ہے، کب کیا ہوا، اس بات سے آپ تاکہ آشنا ہو جائیں، تاکہ تمام تر لوگوں کے سامنے یہ بات ظاہر ہو۔